अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन व सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस वक्त का मौजूदा कादियानी सरबरा, उसका मुसलमान रज़ाई भतीजा शमसुद्दीन आपकी खिदमत में हाजिर है। दोस्तों, हफ्ते वाले दिन मुझे एक कॉल आती है मेरे दोस्त की, ख़त्म नबूवत के मुजाहिद की। वो मुझे बताता है कि इस तरह हमारे इलाके के अंदर एक लड़की है जो तकरीबन 6 साल से कादियानी हो चुकी है। तो उन लोगों ने पहले कोशिश की है मगर बात नहीं बनी। मुझ तक जब ये बात पहुंची तो उसने कहा जी मैंने सबसे पहले अपनी तबलीगी जमात, जो उनकी जमात थी शुबान ख़त्म नबूवत, उनके अमीर सैयद मौलाना अनीस शाह साहब दामद बरकातुहुल आलिया से रब्ता किया कि हज़रत जी ये मामला है, क्या करें। तो मेरे लिए बड़ी खुशी की बात है, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, कि बहुत बड़े मनाज़र हैं सैयद मौलाना अनीस शाह साहब दामद बरकातुहुल आलिया, बहुत बड़े मनाज़र हैं। मेरी तरबियत तकरीबन उन्होंने की हुई है सारी इस मामले में। तो उन्होंने कहा कि भाई आप शमसुद्दीन साहब को कहें कि शमसुद्दीन और उनकी अहलिया जो है वो चले जाएं, तो उनसे बातचीत कर लें। तो मैं जनाब उनके हुक्म पे अल्हम्दुलिल्लाह 2 घंटे सफ़र करके तो वहाँ पहुँचा। तकरीबन हफ्ते वाले दिन 4 बजे वहाँ पहुँचे। नमाज वगैरह से फारिग होके उस लड़की को बुलाया गया, तो बैठ के बातचीत शुरू हुई। तो सबसे पहले ये पता चला कि ये पढ़ी लिखी लड़की थी, कहीं ऑनलाइन कोई पढ़ाई कर रही थी। वहाँ जो टीचर था वो कादियानी था। उसने इसको थोड़ा सा कादियानियत के बारे में बताया। फिर इस लड़की का राब्ता एक कादियानी मुस्नद मुरब्बी से करवाया गया जो बाहर के मुल्क में था। फिर वो मुरब्बी अपनी कादियानियत, मरज़ियत, अहमदियत इसको बताता रहा, और एक वक्त आया कि इस लड़की ने कादियानियत को कबूल कर लिया और मुसलमान होते हुए ये कुफर में चली गई। बहरहाल अच्छी खासी बहस हुई, अच्छे खासे सवालों जवाब हुए। आप इस बात से अंदाज़ा लगाएं कि हम लोग 5 बजे शुरू हुए हैं और रात 2 बजे जाके उस लड़की ने अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह कलमा पढ़ा। मिर्ज़ा कादियानी को दज्जाल कहा, मिर्ज़ा कादियानी को कज़्ज़ाब कहा, उसको झूठा कहा, और फिर मेरी अहलिया ने उनको कलमा पढ़ाया और ख़ातून वो मुसलमान हो गई। अल्लाह ताला उसको इस्लाम में कबूल फरमाए, इस्तिकामत अता फरमाए। मगर आप खुद सोचिए, 5 के बाद 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 9 घंटे उस लड़की के सामने हम बैठे रहे। उनके वालिद साहब भी सामने बैठे हुए थे, उनके चचा भी सामने बैठे हुए थे। मैंने उन्हें कहा जो जो दिल में सवाल आता है आप कर लें, मैं सिर्फ आपको जवाब दूंगा। तो उसने सबसे पहले ये कहा कि जी ईसा अलैहिस्सलाम जो फौत हो चुके हैं इसके बारे में मुझे बताइए और कुरान से मुझे आसमान का लफ्ज़ दिखाइए। तो मुझे समझ लग गई कि बड़ी ज़बरदस्त किस्म की कादियानियों ने ज़हन साजी कर दी इन 5-6 सालों के दरमियान। तो बहरहाल हमने उसको फिर कुरान मजीद से ये साबित किया कि आसमान का लफ्ज़ तो कुरान में मौजूद नहीं है, मगर हम ईसा अलैहिस्सलाम का आसमान पर जाना साबित करेंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो हमने वहाँ बैठ के साबित किया। फिर हमने और भी काफ़ी सारे मौज़ूआत जो जो उसने सवाल किया हम उसको दिखाते गए। फिर मिर्ज़ा कादियानी की किताबों से भी हवाले दिखाए, सारे बहुत कुछ दिखाया। यानी 9 घंटे हमें तो नहीं लगे ना, आप खुद सोचें। तो मैं तो पहले ही कादियानियों से कहता हूँ कि मेरे साथ गुफ्तगू करनी है, टेबल के एक साइड पे आप बैठ जाएं, इधर मैं बैठ जाता हूँ। जैसे अभी मैं आपके सामने बैठा हूँ, अगर कोई कादियानी गुफ्तगू करना चाहे तो आ जाए मेरे पास, उस साइड पे वो बैठ जाए, इधर मैं बैठ जाता हूँ। ये किताबें भी पढ़ी हैं, कुरान मजीद भी पढ़ा है, तो हम बात करेंगे। अगर हमारे दलाइल कमज़ोर होंगे तो फिर बात करना। लड़ाई झगड़ा मार कुटाई मैं इस चीज़ का कायल नहीं हूँ। तो बहरहाल अल्लाह के फजलो करम के साथ जो जो सवाल उसके थे उसने मोबाइल में सेव किए हुए थे अपने, वो बोलती गई, हम कर दिखाते गए। हदीस का मामला आया तब भी हदीसें दिखाई। मगर एक बात ज़रूर है कि कादियानियों ने भरपूर उसकी तैयारी करवाई हुई थी। पर मुझे अफसोस होता है कि जब हमारे मुसलमान जो, यानी मुसलमान से मुराद जो कादियानी से निकलकर इस्लाम में दाखिल होते हैं, ठीक है, उनकी इस तरह मेहनत नहीं कराई जाती, उनको बात नहीं समझाई जाती। बस वो ये समझते हैं कि हमने अब इस्लाम कबूल कर लिया, बस अब हमारा मामला ख़त्म हो गया, बस काफ़ी हो गया। नहीं, ऐसा नहीं है। जो हमारे नो मुस्लिम भाई बहनें इस्लाम में दाखिल होती हैं, उनका काम है कि इसको सीखें, अच्छी तरह सीखें, ताकि अपने ख़ानदान में, अपने लोगों में जाके वो तबलीग कर सके। ये देख ले 5-6 साल में उन्होंने उस लड़की को एक किस्म का मुरब्बी लेवल का उन्होंने बना दिया हुआ था कि वो जो सवाल कर रही थी मुझे पता चल रहा था कि ये मुरब्बी करते हैं सारे सवाल। फिर आगे से वो जो जवाब दे रही थी मुझे वही पता चल रहा था कि ये मुरब्बी करते हैं। तो मेरे जो भी कादियानी से निकल कर इस्लाम में दाखिल होते हैं, मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि वो भी अच्छी तरह तैयारी करें, अच्छी तरह तैयारी करें। ख़त्म नबूवत कोर्सेज होते हैं, उनको सीखें, ऑनलाइन सीखें। उसमें भी समझ ना आए तो मेरा मोबाइल नंबर आपके पास होता है, हर वक्त पूरी दुनिया में मौजूद है। मुझसे रब्ता कर लें, मुझसे पूछ लें, मेरी तरफ आ जाएं। इंशाल्लाह हम जो ख़त्म नबूवत अकेडमी बनाई है उसमें मैं खुद अब इंशाल्लाह लोगों को तैयारी करवाऊंगा इस मनाजरे की कि कादियानियों से किस तरह गुफ्तगू करनी है। आप दुआ कीजिएगा अल्लाह ताला उस लड़की को इस्लाम में दोबारा कबूल कर लिया है, उसको इस्तिकामत अता फरमाए, उसकी परेशानियां दूर फरमाए। तो इस तरह ये बहुत सारे झूठे आने हैं। मगर मेरी तमाम उम्मत मुसलमान से एक अपील है, खुदारा अपने बच्चों को सही
اسناد کے ساتھ جو امام مہدی کی حدیثیں ہیں وہ یاد کروا دیجیے. جو تعلیمی ادارے ہیں چاہے وہ حکومتی ہیں یا جو مدارس ہیں ان کو بھی چاہیے کہ ایک پورا باب جو ہے صحیح حدیث کے ساتھ امام مہدی کے بارے میں لوگوں کو تعلیم دیجیے، اپنی کتابوں میں چھپوائیے. کیونکہ اسی طرح کے بہت سارے لوگ امام مہدی ہونے کا دعویٰ کرتے رہیں گے اور لوگوں کو گمراہ کریں گے، تو کیوں نہ ہم یہ اسٹیپ اٹھا کے لوگوں کو صحیح اسناد کے ساتھ امام مہدی کی پہچان کروائیں. اب جیسے یہ کہہ رہا میں امام مہدی ہوں، اس کا نام دیکھیے، اس کا نام کیا ہے؟ سید تحسین احمد عباسی. جبکہ صحیح حدیث کے اندر امام مہدی کے نام کے بارے میں آیا ہے کہ ان کا نام جو ہوگا وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام پہ ہوگا. ٹھیک ہے. اب اسی طرح جو پیچھے آیا ہے، ٹھیک ہے، اپنا یہ جو مرزا غلام احمد قادیانی، اس کا نام بھی محمد نہیں تھا. اب یہ آ گیا، اس کا نام تحسین حیدر ہے، یہ اس کا نام بھی محمد نہیں تھا. چلے اگر کسی کا نام محمد ہو بھی جائے، جیسے علی محمد باب تھا یا محمد احمد سوڈانی تھا، مگر کیا ان کے والدین کا نام بھی وہی ہے؟ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا ہے کہ جو امام مہدی ہوگی اس کے والد کا نام میرے والد کے نام پہ ہوگا، یعنی وہ محمد بن عبداللہ ہوگا؟ تو علی محمد باب کے نام جو ہے وہ تو دوسروں کے والد پہ نہیں تھا، محمد احمد سوڈانی کا بھی نہیں تھا، مرزا قادیانی کا بھی نہیں تھا. اب یہ جو نیا دعوے دار آیا ہے اس کا بھی نہیں ہے. یہ ہمارا کام ہے اور الحمدللہ یہ بہت بڑا کام ہے اگر ہم یہ کرتے ہیں. تو میری پھر آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ میری ویڈیوز کو آگے بھیجیے تاکہ کسی بھی ایسے لوگوں کو جن کو میری ضرورت ہو کسی قادیانی سے گفتگو کرنے کی تو وہ ضرور کروا سکے. آپ یقین کریے میری مسز بھی رو پڑی، میری آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے، وہ چچا بھی رو پڑا، اور باپ اس کا تو بار بار رو رہا تھا اس بات سے جب بچی سوال کرتی تھی مختلف قسم کے. جب اس بچی نے یہ مجھے کہا کہ میں نے تو مرزا قادیانی کو نعوذ باللہ نبی اور رسول مانا ہوا ہے، تو اس کا باپ اس وقت بھی رو پڑا کہ میری بیٹی جو تھی ماشاءاللہ بڑی نیک تھی، سارا کچھ تھا، مگر اب یہ کیا باتیں کر رہی ہیں. چچا کو غصہ بھی آ رہا تھا، انہوں نے اظہار بھی کیا. میں نے کہا آپ خاموش ہو جائیں، آپ نے نہیں بولنا. بڑی زبردست قسم کی ذہن سازی بچی کی کر دی گئی ہے، تو ہم انشاءاللہ دلائل سے ہی اس کی ذہن سازی کو ہم توڑیں گے. ایون چچا نے یہاں تک کہہ دیا کہ مجھ سے جب یہ کہتی ہے نا کہ میں مرزا قادیانی کو نبی اور رسول مانتی ہوں تو مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا. تو میں نے کہا آپ کمرے سے اٹھ کے چلے جائیں، مجھے بات کرنے دیں، مجھے بلایا ہے نا تو مجھے بات کرنے دیں، یا پھر چپ کر کے بیٹھ جائیں. تو پھر وہ خاموش ہوئے. ظاہری بات ہے مسلمان کے سامنے بیٹھے مسلمان کی بچی یہ کہے کہ میں مرزا قادیانی کو نبی اور رسول مانتی ہوں تو کون برداشت کرتا ہے؟ مگر چونکہ ہم دائی ہیں الحمدللہ اور ہم نے محنت کی، خوب محنت کی، 9 گھنٹے کے بعد وہی لڑکی اسی مرزا قادیانی کی جس کو نبی اور رسول مان رہی تھی اس کو دجال اس نے کہا، کذاب کہا، لعنتیں بھیجی. کیوں؟ اس کو بات سمجھ آ گئی. تو میرے بھائیو جلدی نہیں ہے، جب تک اس بندے کے ذہن سے مرزا قادیانی کو نہیں ہٹائیں گے تب تک بات نہیں بنے گی. پھر بعد میں وہ باپ اتنا رویا جب اس بچی نے کلمہ پڑھا ہے. اللہ اکبر. کہیں وہ ریکارڈنگ والا کرنے والا معاملہ ہوتا تو میں آپ کو وہ ریکارڈنگ کر کے اس وقت اس کمرے کی سچویشن بتاتا اور آپ دیکھتے کہ جن کی بچیاں یا بچے قادیانیت میں چلے جاتے ہیں وہ ماں باپ کس طرح پھر روتے ہیں، کس طرح ان کی سسکیاں نکلتی ہیں. تو ان سب کاموں سے بچنے کے لیے پہلے ہی اپنے بچوں کو بچپن میں تیاری کروا دیجیے، بچپن میں ان کے دماغوں میں یہ بات بٹھا دیجیے کہ امام مہدی کون ہوں گے، کیا سسٹم ہے، کیا سارا کچھ ہے، اللہ کے نبی نے کیا فرمایا ہے، عیسیٰ ابن مریم کون ہوں گے، کہاں آئیں گے، کیا ہوگا. ساری چیزیں اگر بچوں کو آپ نے پڑھائی ہوں تو ان جیسے نوسر باز جو ہیں پھر وہ ان بچوں کو گمراہ نہیں کر سکتے. اس لیے کوشش کیجیے اپنے گھروں میں مائیں اپنے بچوں کو گھروں میں ختم نبوت کے لیے تیار کریں، بچوں کو ختم نبوت کے لیے وقف کریں. جب کہیں ختم نبوت کی مجالس ہو، کورس ہو، تو گھروں سے بچوں کو زبردستی نکالیں کہ بیٹا جاؤ کورس کر کے آؤ. تو اگر کسی قسم کی میری ضرورت ہو الحمدللہ میرا نمبر آپ کے سامنے آ جائے گا اسکرین پہ، تو مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، میرے لیے بھی دعا کریں. اللہ تعالیٰ میرے لیے آسانی والے معاملے فرمائے، اللہ تعالیٰ مجھے صحت تندرستی عطا فرمائے. تو جتنے لوگ میری ویڈیو سنیں وہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ میرے لیے آسانی والا معاملہ فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.